बात ज़रा करते हैं उन मुसाफिरों की जो अपनी मंजिल मकसूद पे जाने के लिए रवाना होते हैं सफ़र पे, लेकिन फिर उनको ऑफलोड या डिपोर्ट कर दिया जाता है। ऑफलोड की बात हो रही है ख़ास तौर पे, और ये मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत है कि क्या वजह है कि इन मुसाफिरों के पास तमाम दस्तावेज़ात, तमाम कागज़ात मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद इनको ऑफलोड किया जा रहा है। इस तरह की बहुत सारी वीडियोज़ सर्कुलेट कर रही हैं। इंटीरियर मिनिस्टर जनाब मोहसिन अली नकवी साहब इनसे बाकायदा गुफ्तगू करते हुए सुने जा रहे हैं। सो व्हाट एग्जैक्टली इज़ द मैटर, आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ कैप्टन रिटायर्ड जनाब मोहम्मद अली ज़िया साहब मौजूद हैं। आप डायरेक्टर FIA हैं। बहुत शुक्रिया सर आपकी मौजूदगी का। मुझे ये बताइएगा कि ये क्या माजरा है, ये कौन लोग हैं जिनको सिंगल आउट किया जा रहा है, या कुछ ख़ास इनकी जो डेस्टिनेशंस थी दैट इज़ द पर्टिकुलर थिंग कि कुछ ख़ास ममालिक की तरफ जाने वाले मुसाफिरों की ज़्यादा चेकिंग हो रही है? व्हाट्स द सिनेरियो? जी, थैंक यू वेरी मच। इट्स एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है। और जी। इसमें जैसा कि आपने भी कहा कि इवन हमारे जो मिनिस्टर इंटीरियर हैं वो ही हिमसेल्फ इज गोइंग टू द एयरपोर्ट्स और वो इस जी। चीज़ को सारा वो मॉनिटर कर रहे हैं। हमारे जो डायरेक्टर जनरल हैं वो इस चीज़ को काफ़ी क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं। और उसकी वजह सिर्फ ये नहीं है कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जो 3-4 दिन से सोशल मीडिया या मीडिया पे आ रहा है इसलिए इसकी कोई एक्स्ट्रा मॉनिटरिंग की जा रही है, बल्कि इट्स एन ऑन गोइंग प्रोसेस और जिसकी सेंसिटिविटी और जिसकी जो सेंसिटिविटी है हमेशा से बहुत ज़्यादा होती है। सो पहले तो आपने एक बात कही कि क्या किसी को सिंगल आउट किया जा रहा है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। कानून के जो फिल्टर्स हैं, जो एक प्रोसीजर्स हैं, वो फिल्टर लगाए इसीलिए जाते हैं कि आप उसके अंदर से जो तो उसमें वेल डिजर्विंग है, जो अपने तमाम तरह लीगैलिटी फॉलो कर रहा है, वो उसमें से पास थ्रू होता जाए, और जो उसमें कहीं ना कहीं लैक करता है तो वो उस फिल्टर में पॉप अप हो जाए। आपने दो तरफ निशानदेही की, एक डिपोर्टीज की, एक ऑफलोडीज की। बेशक आपने दोनों को अलग करना चाहा, लेकिन कहीं ना कहीं इन दोनों की कनेक्टिविटी है, और डिपोर्टीज जो है वही ऑफलोडीज का बाइस बनते हैं। बिल्कुल। जैसे कि एक फिगर मैंने आपकी मीडिया को साथ से दिया कि तकरीबन इस साल में तकरीबन 52,000 के करीब ऐसे लोग हैं जो कि मुख्तलिफ मुल्कों से डिपोर्ट किए गए। और उसकी वजह ये थी कि कहीं ना कहीं कोई ऐसी वहां पे इलीगैलिटी उन्होंने की, या ओवरस्टे किया, या कहीं ना कहीं ऐसी एम्बिग्युइटी थी जिस वजह से उनको वापस पाकिस्तान भेज दिया गया। बिल्कुल। और ये सारी चीजें कहीं ना कहीं दूसरे मुल्कों की डेटाबेस में एंटर हो जाती हैं, और वो हमारे जो वो जेन्युइन ट्रेवल्स हैं, जो जेन्युइन डॉक्यूमेंट्स पे, वीजा पे, जायज पर्पस के लिए, बिजनेस के लिए, एजुकेशन के लिए, टूरिज्म के लिए, या किसी भी अपने जो है मजहबी रिचुअल्स के लिए जो वो बाहर ट्रेवल करते हैं, उनके लिए फिर कहने के मसले और प्रॉब्लम्स का बाइस बनती है। अली अब साहब, यहाँ पे बात कुछ जी सवालात आपसे करना चाहूँगी। मुझे बताइए कि पिछले साल की रिपोर्ट के मुताबिक FIA के कुछ नंबर्स जो इंटीरियर मिनिस्ट्री और मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के सामने रखे गए कि तकरीबन 50,000 ज़ायरीन जो ईरान और इराक की तरफ गए थे ज़ियारत, आपने जैसे कहा कि मजहबी रसूमात के लिए या ज़ियारत के लिए, वो वतन वापस नहीं आए हैं। दे हैव बिन रिगार्डेड एज मिसिंग पीपल, जो स्लिप हो गए। इसके ऊपर कुछ आप कहना चाहेंगे? देखिए, ये सब चीजें वही वजूहात हैं जिनकी बिना पे हम इस आज टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो उम्रा और ज़ियारत करने के लिए जाते हैं, और वहां से ऐसे मिड ट्रांजिट या आगे ऐसे रूट्स लेते हैं जो कि अपने इस तरह की चीज़ों को यूज़ करते हुए, ह्यूमन स्मगलर्स के हत्थे चढ़ते हुए, वो आगे जो है यूरोपियन कंट्रीज तरफ वो डिफरेंट जी। ट्रैक्स और रूट्स के जरिए वो निकलने की कोशिश करते हैं। साथ साथ मैं भी बता दूं आपको कि बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पे लोग मुख्तलिफ टूरिज्म के पर्पजेस के लिए गए। हमारे पास पूरा उनका डाटा है। बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जहाँ पे लोग हमारे स्लाइटली कंप्यूटर लिटरेट लोगों को बुलाते हैं, और उसके बाद तकरीबन ऐसी परसेंटेज रेशो हमारे सामने इन फैक्ट्स एंड फिगर्स है कि वो लोग वापस नहीं आए। एक तकरीबन 70% की वैसी बात ममालिक में है। आई डोंट वांट टू नेम फ्यू कंट्रीज बिकॉज उसमें हमारे बायलैटरल रिलेशनशिप्स होते हैं। सो जहाँ पे लोग गए और वहां पे फिर वो वापसी उन्होंने नहीं की, और फिर उसके वैसे बाद उनके आप पेरेंट्स नहीं उनके कह सकते, मैं कुछ ममालिक का जिक्र यहाँ पे कर देती हूँ। जैसे सऊदीया ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा अभाम का इजहार किया था, एंड दैट इज़ वाई हमने देखा कि रद्दोबदल। इसमें एक एंगल जो अभी तक हमने कवर नहीं किया अली ज़िया साहब, इज़ द बेगरी माफिया, यानी वो लोग जी जो गदागरी का एक मुनज़्ज़म गिरोह है। सऊदीया ने इसको पॉइंट आउट किया। आई वाज सरप्राइज टू नो कि इथियोपिया जैसे मुल्क से भी बड़ी तादाद में पाकिस्तानी डिपोर्ट किए गए, और वहाँ पे भी एक बेगरी माफिया को क्रैक किया जा रहा है। तो इट्स जस्ट नॉट टूरिज्म, आपने जिस तरह इशारा किया, एक पूरा बेगर्स का माफिया जो कहीं ना कहीं अपने सिर्फ टिकट का और वीज़ा का इंतज़ाम कर लेता है। पूरे इसमें ट्रैवल एजेंसीज मुलव्वस हैं जिनको ब्लैक लिस्ट किया गया है, जिनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, और ये वहाँ पहुँच कर इनकी अंडरस्टैंडिंग बड़ी सिंपल होती है कि गदागरी करेंगे, पैसे जमा करेंगे, जिसमें फिर कमीशंस और कट सारे लोगों को दिया जाता है। इसके बारे में मजीद कोई हमें डिटेल्स पता चली हैं? देखिए, पहले तो मैं बिलीव मी जो आउटकम है इन 4-5 दिनों का, मैं बहुत खुश हूँ कि
آپ لوگ جو ہمارے میڈیا کے دوست احباب ہیں وہ خود بھی ان معلومات سے اتنا آپ نے اس پہ ریسرچ کی, آپ نے ان کو ڈھونڈا, اور اب آپ بیسیکلی ہمارا جو ایک نیریٹو ہے یا جو ہمارا ایک پرابلم ہے اس کو خود اجاگر کر رہے ہیں اپنے ورڈ آف ماؤتھ سے. سو دیر از ویری لٹل لیفٹ فار می ٹو سے, بٹ آئی کین جسٹ انڈورس اٹ کہ بالکل ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو ان ملکوں سے بیگری کے لیے واپس بھیجے گئے, اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان ملکوں میں ہمارے ویزاز کے لیے ہمیں ایک جو جینوئن ٹریولر ہے اس کو کتنا پرابلم ہو گیا ہے. یعنی ایسے ممالک جہاں پہ 24 سے 48 گھنٹے میں ویزا مل جایا کرتا تھا, اب وہاں پہ آپ ویزا نہیں لے سکتے ہیں, بہت ساری شرائط ایڈ ہو گئی ہیں. سو بیسیکلی دیٹ از دا فلٹر جو کہ لگایا جاتا ہے ایز پر لا اینڈ ایز پر دی ایس او پیز اور رسک پروفائلنگ پراپر کر کے, جس فلٹر کے تحت ایسے لوگوں کو ریکگنائز کیا جاتا ہے. اور یہ کوئی اتنا بڑا الجبرا کا کوشچن نہیں ہے کہ ہم ان لوگوں کو کیسے سنگل آؤٹ کرتے ہیں, کیسے پہچانتے ہیں. کسی بھی انویسٹیگیشن ایجنسی کے پاس وہ ٹولز ہوتے ہیں, وہ ایک ٹریننگ ہوتی ہے, وہ ان کے پاس ایک سیٹ آف نالج ہوتا ہے بیک اینڈ پہ, جس کے ذریعے سے وہ ان لوگوں کو سنگل آؤٹ کرتے ہیں. دیٹ may seems to be a very $1 million question for somebody else, but somebody who is linked with an investigation agency, investigation setup کے ساتھ linked ہے, اس کے لیے وہ سارے ٹولز, وہ ساری انفارمیشن اس کے بیک اینڈ پہ ہوتی ہے, ہمارے سافٹ ویئر ڈیٹا ڈیسک پہ ہوتی ہے, ہمارا پیچھے جو ایک اینٹی ہیومن ٹریفکنگ کا سیل کام کر رہا ہوتا ہے. علی صاحب, دو چھوٹے چھوٹے سوالات, وقت میرے پاس مختصر ہوگا تو ضرور لے کے چلوں گی. سوشل میڈیا پہ یہ بات گردش کر رہی ہے کہ کافی عرصے سے بہترین بائیلیٹرل ریلیشنز کے باوجود پاکستانیوں کو یو اے ای بالخصوص دبئی کا ویزا لینے میں مشکلات ہو رہی ہیں. دوبارہ یہ خبر اس وقت گردش کر رہی ہے, اس کے بارے میں میں چاہوں گی کیونکہ آج انٹرسٹنگلی یو اے ای کا نیشنل ڈے بھی ہے. واٹ از دا ریزن؟ کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یو اے ای نے یہ مانگ سامنے رکھی ہے کہ اسی طرح کے جو ایسے لوگ جو اوور سٹے کر رہے ہیں اپنے ویزا کو, یا وہاں پہ کسی بھی طرح کے پیٹی یا بڑے کرائم میں پائے جاتے ہیں, اور اگر وہ اریسٹ ہوتے ہیں, دے وانٹ ٹو ہیو این انڈرسٹینڈنگ ود دا پاکستانی گورنمنٹ کہ ان کو پاکستان اپنے خرچے پہ ڈیپورٹ کر کے واپس لے کر جائے گا, جس پہ کہیں نہ کہیں کوئی ریزسٹنس ہے. کیا اس بات میں کوئی صداقت ہے, کوئی ویٹیج ہے؟ بیکاز یو ہیو یور آئیز اینڈ ایئرز ود دا ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس, تو ہمیں بتائیے گا. لیکن یہ جو باتیں ہیں یہ تو بالکل ایک ملکوں کی ایک فارن پالیسی اور ملکوں کے بہت ہائی لیول بائیلیٹرل ریلیشن کی بات ہے, لیکن میں اس پہ اتنا کمنٹ ضرور کرنا چاہوں گا. ڈیفینیٹلی ان ملکوں کے لیے پوائنٹ آف کنسرن ہے جو خود اپنے رول آف لا پہ بہت زیادہ چلتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی یہ ویزا جو ہوتا ہے یہ انہی ملکوں کے تحت ان لوگوں کو دیا جاتا ہے, اور وہ اس ویزا پہ جاتے ہیں. بٹ ڈیفینیٹلی جب یہ پرپز تو ان کا وہ جو ہے وہ اپنے ملک میں ٹوریزم کو یا ریلیجیس ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کرنا ہوتا ہے. جس طرح آپ نے پہلے بات کی کہ سعودی عربیہ سے بہت سارے بیگرز ڈپورٹ ہوئے, یو اے کی آپ نے بات کی تو وہاں سے بھی اس قسم کے بہت سارے کرمنل ایلیمنٹ کے لوگ تھے جو وہاں سے ڈپورٹ ہوئے. سو ڈیفینیٹلی وہ ایکسپیکٹیشن تو دوسرے ممالک کی ہم سے ہوگی, وہ تو ہماری دوسرے ممالک سے ہوتی ہے, ان کی ہم سے ہوتی ہے کہ ہم جو ہماری امیگریشن پالیسی ہے, جو ہماری امیگریشن رجیم ہے, وہ اس طرح کی ہو کہ ہم فلٹر کر کے ایسے لوگوں کو, چونکہ وہ کسی کو بائی کریکٹر اور بائی فیس تو اس طرح سے نہیں جانتے ہیں, وہ تو ویزا جب دیا جاتا ہے تو بہت ساری ریسرچ ٹولز تو نہیں اویلیبل ہوتے کسی کے پاس چیک کرنے کے لیے. سو پرائمریلی یہ ہم پہ رسپانسبلٹی آتی ہے, اور اس میں ڈیفینیٹلی جو ہے ویزا کچھ سخت اس لیے ہوا اور کیونکہ ہمارے کچھ ایسے کیسز وہاں پہ پکڑے گئے, اور اسی کے تدارک میں یہ ڈیفینیٹلی بہت سارے ایسے اسٹیپس لیے جا رہے ہیں تاکہ اوورآل ہم اپنے گرین پاسپورٹ جو ہے اس کی حرمت کو بڑھا سکیں. ایبسلیوٹلی. علی صاحب, لیٹس ٹرائی ٹو کلوز دا لوپ. مجھے یہ بتائیے کہ جب ہمیں کسی کو بھی ہم ڈیپورٹ کر رہے ہیں یا پھر اس کو آف لوڈ کر رہے ہیں, تو ہمارے پاس یہ کلیئر ریزن موجود ہے کہ بھائی اس کے دستاویزات مکمل نہیں ہیں یا اس کا ارادہ واپس آنے کا نہیں ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ ڈیپورٹ کیے جاتے ہیں دوسرے ممالک سے, یا جو ہم خود آف لوڈ کر رہے ہیں, اس کے بعد ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ کیا ان کے خلاف کوئی قانونی کارروائی ہوتی ہے؟ کیا وہ اریسٹ ہوتے ہیں؟ کیا ان کو اپنا کیس, اپنی دلیل پیش کرنی پڑتی ہے؟ بیکاز دس از اے کرمنل اوفینس. اور اگر یہ شخص وہاں پہ چلا جاتا تو یہ پاکستان کی سبکی کا باعث بنتا, تو کیا اسٹیٹ اس پہ کوئی ایکشن لے رہی ہے؟ جو لوگ ڈپورٹ ہوتے ہیں اس میں کیٹیگریز ہوتی ہیں. کچھ لوگ تو وہاں پہ کچھ اپنے ڈاکومنٹس ایکسپائری کی وجہ سے ڈپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں, وہ تو ڈیفینیٹلی یہاں پہ آ کے ان کو نئے ڈاکومنٹس دیے جاتے ہیں. بٹ جو بھی کرمنل لائبلٹیز پہ ڈپورٹ ہوتے ہیں وہاں پہ ان کے خلاف پراپر کرمنل ایکشنز ہوتے ہیں, یا جو ایسے لوگ ڈپورٹ ہوتے ہیں جنہوں نے فوج ڈاکومنٹس یہاں سے جانے کے بعد کسی اور ملک سے لیے ہوتے ہیں اور وہ آتے ہیں. سو ان براڈر ٹرمینالوجیز whosoever is deported on criminal liabilities کے خلاف یہاں پہ کرمنل ایکشن ہوتا ہے. ان کے پاسپورٹ کو 5 سال کے لیے بلاک کیا جاتا ہے, ان کی ٹریول کو بلاک کیا جاتا ہے. یہ بہت سارے ایسے مختلف ایکشن لے جاتے ہیں جو ڈفرینٹ شیڈز اور ڈفرینٹ کیٹیگریز تحت ہوتے ہیں. بات جہاں تک آ گئی آف لوڈ کرنے والے لوگوں کی, آف لوڈ میں بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے میں بتایا پہلے آپ کو, کچھ ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ نہیں ہوگی یا ان کو مختلف قسم کے ہیومن اسمگلرز جو ہیں وہ ٹریپ کر کے باہر لے جا رہے ہوتے ہیں. بلیو می دیر آر سچ کائنڈ آف انوسینٹ پیپل جن کو صرف یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ ایکس کنٹری جائیں گے, وہاں بالکل پھر آپ کو کچھ ایسا اسٹے کر کے وائی کنٹری لیگلی لے کے جائیں گے. سو ان کو ہم ایز اے وکٹم ٹریٹ کرتے ہیں جہاں پہ ان کی
उनको काउंसलिंग की और सपोर्ट की ज़रूरत होती है. वेरी राइट इन पॉइंटिंग आउट. लास्ट वन क्वेश्चन जो मैं आपसे क्विकली करना चाहूँगी, मुझे सिर्फ ये बताइएगा कि क्या दिस इज़ अ टू वे ऑपरेशन हैपनिंग, क्योंकि पाकिस्तान में भी कई लोग इलीगली एंटर होना चाहते हैं, क्या FIA उसके हवाले से भी मुतहरिक है? एग्जैक्टली, इट्स अ टू वे ऑपरेशन. बाहर से कुछ ऐसे लोग आते हैं जिनके डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं होते या जिनके ऊपर हमें शक पड़ जाता है कि इनसे इश्यूज रिलेटेड होंगे, तो हम भी उनको अपने मुल्क में एंट्री डिनाइल देते हैं. देयर आर सच केसेस, हम भी उनको एंट्री डिनाइल देते हैं. सो इट्स अ टू वे ऑपरेशन. थैंक यू सो मच फॉर क्लैरिफाइंग दैट. हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद अली ज़िया साहब, यूर अ डायरेक्टर विद FIA इन लाहौर. ये हमारे अपने ग्रीन पासपोर्ट की हुर्मत और उसकी ताज़ीम को बढ़ाने के लिए स्टेप्स हैं. यकीनन अगर आप किसी भी इस तरह के सिनेरियो में ट्रैप होते हैं या आपको कोई भी झूठ बोल के किसी और मुल्क में ले जा रहा होता है, प्लीज़ इन एजेंट से आपने होशियार रहना है.